बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे स्वीट व्यूअर्स। आज मैं आप तमाम भाइयों को एक बहुत ही प्यारी टिप्स दे रहा हूँ कि काफ़ी लोग मुझे मैसेज करते हैं और काफ़ी इधर मेरे क्लिनिक पर भी आते हैं और पूछते हैं कि शाह साहब या डॉक्टर साहब, हम अपनी हाइट को यानी अपने कद को कैसे इजीली बढ़ा सकते हैं। तो प्यारे व्यूअर्स, मैं अपने तमाम भाइयों से हाथ जोड़ के गुजारिश करता हूँ कि बाज़ार से आप कभी भी मोटा होने वाली दवाई यानी अपने आप को फरबा करने के लिए और दूसरे नंबर पर अपनी हाइट को बुलंद करने के लिए, अपने कद को ऊंचा करने के लिए कभी भी भूल कर भी मेडिसिन ना लें, क्योंकि मोस्टली ज़्यादातर उसमें जो है वो स्टीरॉयड होती है। स्टीरॉयड आपको पता है कि अंग्रेज़ी की मेडिसिन होती है और उसमें केमिकल होते हैं, वो वक्ती तौर पर आपको मोटा कर देते हैं या आपकी जिस्मानी सेहत में तब्दीली लाते हैं, लेकिन वो एक नया कट्टा खोल देते हैं, एक और बीमारी की तरफ आपको ज़रूर धकेल देते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल काफ़ी लोग, काफ़ी बॉयज़ गर्ल्स ऐसे होते हैं कि वो पतले होते हैं, उनको मोटा होने के लिए कोई ना कोई वो कैप्सूल खाते हैं या कोई भी मेडिसिन लेते हैं। तो वो काफ़ी भाइयों ने तलागंग से भी मेडिसिन मंगवाई मोटा होने के लिए, लेकिन उनका हकीकत में प्यारे भाइयों मैं आपको बताऊं तो उनका मैदा बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था, इसलिए कि उसमें स्टीरॉयड होती है, केमिकल होते हैं। तो इसलिए आप इन चीज़ों से परहेज़ करें। मैं चंद एक आपको वर्जिश बताऊंगा, उसके साथ ही एक आपको देसी नुस्खा बताऊंगा। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से अल्लाह चाहेगा तो आपके कद में 2 या 3 इंच का, मैं ये नहीं कहता कि 2-3 फुट का, बल्कि 2 या 3 इंच का इंशाअल्लाह फ़र्क पड़ेगा। तो वर्जिश आपको पता है कि हमारी जिस्मानी सेहत के लिए कितनी मुफीद है और कितनी अच्छी है। वर्जिश के ज़रिए से भी हम अपने कद को बढ़ा सकते हैं, लेकिन वीडियो पे जाने से पहले एक बहुत बड़ी गुजारिश कि मैं अपने तमाम भाइयों बहनों से गुजारिश करता हूं कि इस अपने चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। अगर हो सके, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर मज़ीद आप चाहते हैं कि इस वीडियो से हमारे दोस्त अहबाब भी बेनिफिट हों, फ़ायदा उठाएँ, तो इस वीडियो को थोड़ा सा शेयर कर दें, फेसबुक पर शेयर कर दें, ट्विटर पर शेयर कर दें, इंस्टाग्राम पर शेयर कर दें, गूगल प्लस पर शेयर कर दें, किसी भी जगह पर इसको शेयर कर दें। तो इंशाअल्लाह आपकी लाइफ में भी 4 चांद लगेंगे। और उस भाई जो कि स्टीरॉयड गोलियां खाने के लिए तैयार है या कैप्सूल खाने के लिए तैयार है या कोई भी अंग्रेज़ी मेडिसिन खाकर अपना कद को बढ़ाना चाहता है, तो यकीन जान लें वो बिल्कुल नहीं खाएगा और उससे बच जाएगा। तो प्यारे दोस्तों, एक मैं आपको इस्लामी टिप्स देता हूँ कि अगर किसी मेरे भाई का कद छोटा है, यानी मेरी तरह है, मेरा कद तकरीबन 5 फुट और 5 इंच है तकरीबन है, तो ये कद तकरीबन दरमियाना है। अब मुझे भी कहीं कहते हैं कि आपका शाह साहब का थोड़ा सा छोटा है, तो मैं कहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मालिक का लाख लाख एहसान है कि जिसने इतना कद भी रख दिया है। अगर वो चाहता तो 3 इंच का भी बना सकता था, अगर चाहता तो वो 2 इंच का भी बना सकता था, अगर चाहता तो 3 फुट का भी बना सकता था। मेरे मालिक रब्बुल इज़्ज़त को यहाँ तक मंजूर था तो उसने मेरा कद यहाँ तक ही रख दिया। अब इस फी ज़माना में आपको पता है कि कोई बंदा भी हैप्पी नहीं है, यानी खुश नहीं है। अगर एक मोटा है तो वो पतला होने के चक्करों में है, अगर कोई पतला है तो मोटा होने के चक्करों में है, अगर किसी का कद बहुत ज़्यादा लंबा है, वो बदसूरत लगता है बंगलों की तरह, तो वो छोटा कद होने को अपना जो है वो कहता है कि मेरा कद छोटा हो। अगर किसी का कद बहुत ज़्यादा छोटा है तो वो लंबा कद करने के चक्करों में है। तो प्यारे भाइयों, मैं अपने तमाम भाइयों से हाथ जोड़कर गुजारिश करता हूँ कि हर हाल में, अगर सेहत अच्छी है, सेहत बुरी है, सेहत ख़राब है, जिस हाल में आपका कद छोटा है, बड़ा है, आप मोटे हैं, पतले हैं, अल्हम्दुलिल्लाह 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 का जिक्र मत छोड़ा करें। ये शैतान का बहुत ज़्यादा वार होता है। मेरे दोस्त भी हैं, कई हैं, उनका कद मेरी तरह छोटा ही है, दरमियाना है, छोटा तो नहीं कह सकते, दरमियाना कह सकते हैं, दरमियाना है, तो वो बहुत ज़्यादा अपसेट होते हैं। तो मैं उनसे कई दफ़ा गुजारिश करता हूँ कि आप जब ये आपके ज़हन में बस आए तो वहाँ पे आपने अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मालिक का लाख लाख एहसान है, ये आपने पढ़ना है।
تو انشاءاللہ یہ شیطان کا وار چلا جائے گا۔ لیکن اس کے ساتھ کچھ میڈیسن، کچھ ایسی دیسی ادویات بہت ساری ہیں جو کہ قد میں خاطر خواہ اضافہ کرنے میں جو ہے وہ معاون ثابت ہوئی ہیں۔ ویسے تو آپ کو پتہ ہے کہ اگر کسی کا باپ یا کسی کا ماں کا قد چھوٹا ہے تو وہ کیونکہ موروثی ہے تو اس کا وہ قد عموماً زیادہ تر وہ چھوٹا ہی ہوتا ہے۔ 100% نہیں میں کہہ سکتا، کئی ہمارے دوست باپ ہوتے ہیں، ماں باپ ہوتے ہیں، ان کا قد چھوٹا ہے تو اولاد کا قد بڑا ہوتا ہے، لیکن ایسی بات نہیں ہے۔ کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کا قد چھوٹا ہے تو ان کے اولاد پر بھی افیکٹ پڑتا ہے۔ تو چند ایک میں ورزش بھی بتاؤں گا اور ساتھ ہی ایک نسخہ بھی بتاؤں گا۔ تو ورزش آپ نے کون سی کرنی ہے، یہ چند ایک ورزشیں یہ آپ کریں۔ اچھا، نمبر تو 1 آپ نے کون سی ورزش کرنی ہے؟ سب سے پہلی ورزش کرنی ہے کہ جن کا قد درمیانہ ہے وہ 2 سے 3 انچ قد اپنا بڑھانا چاہتے ہیں۔ ایک بات بھی آپ ذہن نشین کر لیں کہ کم از کم آپ کی عمر جو ہے وہ 25 سال سے کم ہونی چاہیے۔ 25 سال سے زیادہ ہو گیا تو وہ بہت جو ہے وہ کم چانس ہیں کہ آپ کا قد بڑھے۔ 20 سال ہے، 18 سال ہے تو انشاءاللہ 2 سے 3 انچ تک اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اللہ چاہے گا تو آپ کا قد بڑھے گا۔ سب سے پہلی آپ نے ورزش کرنی ہے، اوپر آپ کوئی چیز رکھ لیں، کوئی پول لے لیں، کوئی درخت، اس کے ساتھ آپ نے کم از کم 1 سے 2 منٹ 1 یا 2 منٹ روزانہ آپ نے اوپر نیچے اس کے لٹکنا ہے۔ زیادہ دیر لٹکیں، 5-10 منٹ لٹکیں تو وہ آپ پر بہت زیادہ مہربانی ہوگی، لیکن کم از کم آپ نے 1 سے 2 منٹ تک آپ نے لٹکنا ہے۔ دوسرے نمبر پر اگر آپ گرمیوں میں اپنا قد بڑھانا چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ صبح اگر آپ کے پاس دریا ہے یا نہر ہے، چھوٹا پانی ہے، بڑا نہیں، ایسا نہ ہو کہ وہ آپ ڈوب کر کسی اور جگہ پر چلے جائیں، بالکل ہی اپنا آپ قد بڑھا لیں، تو آپ نے تیرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اگر آپ تیر سکتے ہیں صبح خالی پیٹ تو اس سے بھی آپ کا انشاءاللہ قد بڑھے گا۔ یہ دوسرے نمبر پر ہوگی۔ تیسرے نمبر پر اگر آپ پانی میں تیر نہیں سکتے تو پھر آپ نے خشکی پر تیرنے کی کوشش کرنی ہے۔ خشکی پر آپ نے کیسے تیرنے کی کوشش کرنی ہے؟ آپ اپنے پیٹ کے بل لیٹ جائیں تو وہ اپنے ہاتھ جو ہیں وہ نیچے نیچے اس طرح کرتے رہیں، تو یہ بھی ہے۔ اور دوسرے نمبر پر پھر آپ نے پیچھے کی طرف لیٹ جانا ہے، یعنی پیٹھ کے بل، جس کو پنجابی میں کنڈ کہتے ہیں، پیٹھ کے بل آپ نے لیٹ جانا تو پیچھے کی طرف آپ آہستہ آہستہ تیرتے رہیں، یعنی جس طرح پانی میں تیرتے ہیں اس طرح کوشش کرنی ہے اپنے ہاتھ پاؤں سب کچھ، اپنا جسم سب کچھ ہلاتے رہنا ہے، تو انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو خاطر خواہ فرق پڑے گا۔ یہ نہیں کہ آپ 3 یا 4 ڈیز تک یہ جاری رکھیں اس کے بعد چھوڑ دیں تو کہیں یار میرا قد نہیں بڑھا۔ کم از کم آپ نے 3 سے 4 منتھ تک پہلے اپنا قد ماپ لینا ہے، اس کے بعد اپنا پھر 3 سے 4 منتھ کے بعد، مہینے کے بعد اپنا قد ماپنا ہے، تو پھر انشاءاللہ آپ دیکھیے گا کہ کتنا آپ کو فرق پڑا ہے۔ اس کے بعد ایک آپ نے ذہن نشین رکھنا ہے کہ پھر آپ نے یہ جو ورزش کرتے ہیں، جتنی آپ ورزش کر سکتے ہیں، مجھ سے زیادہ آپ پیارے بھائیوں دوستوں کو پتہ ہوگا کہ کتنے ورزش کے فائدے ہوتے ہیں، کس قسم کی ورزش ہوتی ہے جس سے آپ کا پورا جسم پسینے سے شرابور ہو جائے۔ پھر آپ نے آگے پیچھے ہونا ہے، پھر آپ نے اس طرح اپنے ہاتھ اوپر کر کے اس طرح کرنا ہے، یہ جس طرح میں کر رہا ہوں اوپر کرنا ہے، پھر اس طرح کریں، ٹھیک ہے، پھر پیچھے کی طرف کریں، پھر نیچے کی طرف کریں، اس طرح کرتے رہیں۔ یہ چند ایک ورزشیں ہیں۔ سب سے زیادہ ان میں ورزش جو ہے وہ پانی میں تیرنا ہے یا خشکی پہ تیرنا ہے۔ دوسرے نمبر پر کوئی بھی پول لے لیں یا کوئی درخت لے لیں، اس کے ساتھ آپ نے لٹکنے کی کوشش کرنی ہے، تو اس سے انشاءاللہ آپ کی جسمانی صحت میں خاطر خواہ اضافہ ہوگا۔ اور ساتھ کوشش کریں، خواہ گرمیاں ہیں یا سردیاں ہیں، نیم گرم پانی کا استعمال بہت زیادہ کریں، فریج کا پانی استعمال نہ کریں، وہ آپ کی ہڈیوں کو، آپ کے جسم کو تھوڑا سا سون کر دیتا ہے، آپ کی جو خوراک کھاتے ہیں وہ بھی لگنے نہیں دیتا، تو اس لیے آپ کوشش کریں کہ اگر آپ اپنی صحت میں 4 چاند نہیں بلکہ 18 چاند لگانا چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ آپ نے نیم گرم پانی کا استعمال کرنا ہے، روٹی کے ساتھ کر لیں، ویسے کرتے رہیں تو وہ بہت زیادہ بہتر ہوگا، ورنہ آپ نیم گرم پانی جو ہے روٹی کے ساتھ ہر صورت آپ نے روٹی کے ساتھ نیم گرم پانی کا استعمال۔ تو ساتھ ہی پیارے بھائیوں ایک اور نسخہ ہے، اس نسخے کو بھی آپ استعمال کریں، یہ ہر جگہ سے ملنے والا نسخہ ہے، یہ تقریباً 3 چیزیں ہیں، 3 چیزوں کا مرکب آپ نے بنا لینا ہے، ساتھ ہی آپ نے دودھ کا استعمال کرنا ہے۔ وہ کس طرح کرنا ہے وہ ساری ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، اینڈ تک دیکھنے کے بعد اگر آپ کو تھوڑی سی بھی اس میں اچھی لگے تو انشاءاللہ اس کو لائک شیئر ضرور کر دیجیے گا، اس اپنے چینل کو
ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करने की कोशिश करें। बड़ी मुश्किल से नुस्खा निकाला है कद बढ़ाने वाला। मुझे इतने कमेंट्स आ रहे थे कि इसका कोई हल बताओ। मैंने पहले भी 1-2 टिप्स शेयर की थी, यानी अपने भाइयों को इधर क्लिनिक पर काफ़ी लोगों को मैंने बताया, लेकिन फिर भी कहते थे, इंटरनेट पर भी प्यारे दोस्त कहते थे कि कोई ना कोई शाह साहब या डॉक्टर साहब नुस्खा जो है वो पेश कर दें ताकि हम प्यारे भाई भी इससे बेनिफिट फ़ायदा उठा सकें। मैंने काफ़ी जो है नुस्खे जो है वो ढूंढे, लेकिन कोई खातर खा परफेक्टेबल, कोई इधर को उधर मारता है, लेकिन कोई ख़ास नुस्खा नहीं मिला। अगर किसी इंसान का कद उसके जीन्स के मुताबिक पूरा ना हो तो कुदरत ने ये गुंजाइश मौजूद है, अल्लाह तबारक तआला ने ये गुंजाइश रखी है कि कद थोड़ा सा बढ़ाया जा सकता है। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि 20 साल के बाद ज़्यादा हाइट बिल्कुल नामुमकिन है। जिस तरह कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि 20-25 साल के बाद हाइट ज़्यादा नामुमकिन होती है, लेकिन 3 से 4 इंच का इजाफा बिल्कुल मुमकिन है। और इतना भी छोड़ें कि किसी का 2 से 3 इंच भी कद बढ़ जाए तो उसको बहुत ज़्यादा हैप्पी होना चाहिए, उसको खुश होना चाहिए। अगर किसी का 2 से 3 या 4 इंच बढ़ जाता है तो उसको अल्हम्दुलिल्लाह कई बार कहना चाहिए, उसको सदका देना चाहिए। लेकिन इस नुस्खे में चंद एक चीज़ें इस्तेमाल हो रही हैं। नंबर तो 1 है अश्वगंध नगोरी। अश्वगंध नगोरी ये पाकिस्तान में हर पंसार स्टोर से बासानी मिल जाती है। कद बढ़ाने के लिए इंतहाई मुजरब मानी जाती है। पुराने हकीम इसको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया करते थे, ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा अपनी हिकमत में इस्तेमाल किया करते थे और उन लोगों को इस्तेमाल करवाते थे जिनका कद जो है वो कुदरती तौर पर या वैसे किसी वजह से छोटा रह गया है, तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा ये अश्वगंध नगोरी इसको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कराते थे। इसके बाद इसका आपने सफ़ूफ बना लेना है। ये जड़ सी होती है अश्वगंध नगोरी, ठीक है, ये जड़ सी होती है। इसको आप किसी भी अच्छे से पंसार स्टोर से ले लें। आपने 2 से 300 की लेनी है, 200 की ले लें या 300 की ले लें, जितनी आपको गुंजाइश है उतनी आप ले लें। तस्वीर में मैंने आपको ये दिखा भी दी है कि ये कितनी प्यारी जड़ सी होती है, लंबी सी होती है, ना सफ़ेद होती है ना काली होती है, बस मिट्टी खोरिया सा इसका रंग होता है। दूसरे नंबर पर आपने कौन सी लेनी है, आपने कूटी हुई यानी कूटी हुई काली मिर्च लेनी है, पीसी हुई नहीं लेनी। जिस तरह मैं आपको बता रहा हूँ इस तरह आपने करना है, ना 1 इंच आगे होना है ना पीछे होना है, यानी कूटी हुई लेनी है, पीसी हुई नहीं लेनी है। ये मैं आपको बात बता रहा हूँ कि आपने कूटी हुई काली मिर्च लेनी है। ये छोटी छोटी मिर्च नहीं होती, ये काली। यह भी आप कोशिश करें कि हम वज़न ले लें, यानी 100 या 200 की ये ले लें और 100 या 200 का वो अश्वगंध नगोरी ले लें। आपने इसका भी सफ़ूफ जो है वो बारीक बिल्कुल आपने सफ़ूफ रख लेना है, सफ़ूफ बना लेना है, कूटी हुई ले लेनी है। तीसरे नंबर पर आपने गुड़ लेना है, शक्कर नहीं लेनी, ना ही किसी भी बाज़ार से आपने गुड़ लेना है, वरना आपको उल्टा लेने के देने पड़ जाएंगे। अगर आपने बाज़ार से लिया तो कोशिश करें कि ऐसी जगह से ले, किसी पिंड जगह से, पिंड थाने से ले लें, ताकि वो आपको पता है कि पिंड वाले जो वो इतना धोखा नहीं करते। बाज़ार से आपको कितना पता है धोखा मिलता है, तो आप कोशिश करें कि किसी भी गांव से आप गुड़ ले लें, 2 से 300 का ले लें, थोड़ा सा ले लें, आधा किलो ले लें या किलो ले लें, उसको भी आपने कूट लेना है। उसके बाद 1 गिलास खालिस दूध को देचकी में डालना है। 1 गिलास खालिस दूध लेना है और इसमें 1 चाय का चम्मच अश्वगंध नगोरी का सफ़ूफ, 1 चाय का चम्मच कूटी हुई काली मिर्च और 1 खाने का चम्मच गुड़ आपने उसमें तीनों चीज़ें आपने डालनी है। अश्वगंध नगोरी भी आपने 1 चम्मच लेनी है, गुड़ के भी आपने 1 चम्मच लेनी है और काली मिर्च जो कि कूटी हुई होगी, पीसी हुई नहीं, वो भी आपने तीनों चीज़ों का मरकब उस 1 गिलास या 1.5 गिलास दूध में डाल लेना है। 1-2 उबाले आहिस्ता आहिस्ता, हल्की सी आंच, थोड़ी सी, यानी कि यकदम उसको आग दें, थोड़ी थोड़ी आंच, यानी हल्की हल्की आंच, वो कहते हैं थोड़ी थोड़ी आग। जिन लोगों का गुड़ का जायका अच्छा नहीं लगता उनके लिए ये मैं कह रहा हूँ कि वो इस नुस्खे को इस्तेमाल ना करें, उन पर ये अफेक्ट नहीं देगा। गुड़ की जगह पर शक्कर, चीनी या कोई भी और मीठी चीज़ आप नहीं डाल सकते। आपने सिर्फ़ और सिर्फ गुड़, गन्ने का जो गुड़ होता है, वो ज्वार के गन्ने का नहीं, सिर्फ जो गन्ना होता है उसका गुड़ आपने डालना है। हाँ, ये है कि जिस बंदे को वो जो सफ़ूफ आपने तैयार किया होगा, फिर आप जब नीचे उतारें तो उसको छान लें।
اگر چھاننا چاہتے ہو چھان لیں، نہیں چھاننا چاہتے تو ویسے ہی پی لیں۔ اگر گرم گرم نیم گرم پینا چاہتے ہو تو نیم گرم پی لیں، ورنہ تھوڑی دیر کے لیے آپ فریج میں بھی رکھ کر اس کو تھوڑا سا ٹھنڈا کر لیں تو پھر آپ اس کو پی لیں، تو وہ بھی آپ کے حق میں بہت زیادہ افیکٹ دے گا، یعنی اثر دے گا۔ ہاں یہ ہے کہ پیسی ہوئی آپ نے ایک تو کالی مرچ نہیں لینی۔ دوسرے نمبر پر آپ نے جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اشغند نگوری جو ہے وہ اچھے سے پنسار سٹور سے کسی اپنے پیارے بھائی جو آپ کو جاننے والا ہو، ورنہ ان چیزوں میں دھوکہ بہت زیادہ ہوتا ہے، یہ لے لیں۔ اور اس کے بعد گڑ آپ نے کسی پنڈ جگہ سے لینا ہے تاکہ وہ آپ کو اچھی کوالٹی کے مل جائے، دھوکے والا نہ ملے۔ آپ کو پتہ ہے ادھر سے بازار سے کتنے کیمیکل اس میں ہوتے ہیں، رنگ کارڈ بہت زیادہ ڈالتے ہیں، تو وہ آپ کو لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ بہرحال اگر نہیں بھی پیا جاتا تو چھان کر بھی کوئی خاص حرج نہیں ہے، بغیر چھانے بھی اس کو آپ پی سکتے ہیں۔ تو چند ایک دن کتنے آپ نے دن استعمال کرنا ہے، کم از کم آپ نے 3 سے 4 منتھ، کتنا آپ نے 3 سے 4 منتھ ایک ورزش کرنی ہے۔ دوسرے نمبر پر یہ جو اشغند نگوری کی کوٹی ہوئی جو کالی مرچ، اور تیسرے نمبر پر یہ جو میں نے آپ کو بتایا گڑ، ان تینوں چیزوں کا مرکب آپ نے استعمال کرنا ہے، اور ساتھ ہی آپ نے بہت زیادہ ورزش کرنی ہے۔ صبح خالی پیٹ جمز کر سکتے ہیں جم کر لیں، ورنہ آپ اپنی طرف سے ہی کسی پارک میں چلے جائیں، ویسے سڑک پر صبح کے ٹائم اٹھے تو اپنی ورزش کر لیں۔ اور ایک بات یاد رکھیں، یہ جو نسخہ میں نے بتایا ہے یہ 14 سال سے کم عمر بچوں کو بالکل نہیں دینا۔ 14 سال سے ایک دن بھی اوپر ہو گیا تو وہ بچہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اور 25 سال سے کم عمر والے یہ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ 2 سے 3 یا 4 انچ تک ان کے قد میں انشاءاللہ اضافہ ہوگا۔ اور اس کے علاوہ 25 سال سے زیادہ بھی افراد اس کو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن ان کا قد تھوڑا سا بڑھے گا، 1 یا بڑی مشکل سے 2 انچ تک جائے، لیکن وہ بھی اس کو استعمال کرے تو ان کے حق میں بھی انشاءاللہ خاطر خواہ اضافہ لائے گا۔ ان چیزوں کو آپ استعمال کریں، میرے حق میں ضرور دعا کیجیے گا جب اس نسخے کو آپ استعمال کریں، اور جب آپ کو فائدہ دے تو آپ پیارے بھائی مجھ گناہگار کے لیے پنجگانہ نماز پڑھ کر دعاؤں میں یاد رکھنا مت بھولیے گا۔ تو اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ تو چلتے ہیں ایک اور نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ سی یو اگین نیکسٹ ٹائم۔ اللہ حامی و ناصر۔ Thank you for watching this video. If you like my video, please subscribe to my channel, and do not forget like and share and subscribe to my channel. After watching this video, take care, bye, see you again next time. Allah Hafiz.